औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर लईनिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खैरात व बरकात व समरात से ममलू शहरुल्लाह सईदुश्शुहूर शहरुत्तुहूर शहरुल मुआसात आप सबको मुबारक हो। आज आपकी खिदमत में चंद अल्फाज में पेश करने की कोशिश करूँगा। आइए इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछते, मौला शहर रमज़ान किसे कहते हैं? मौला शहर रमज़ान कहते किसे हैं? आवाज़ आएगी मासूम की। इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, इन्न शहर रमज़ान, अल्लाहु अकबर, मोर एसेंशियल टू अंडरस्टैंड व्हाट इज़ द एक्चुअल मैसेज ऑफ रमज़ान। इन्न शहर रमज़ान हुवा शहर अल्लज़ी अंज़लल्लाहु तआला फ़ीहिल कुरान। का इम्पोर्टेंट समझना है रमज़ान की। अज़मत रमज़ान को समझने के लिए यही काफ़ी है कि परवरदिगार आलम ने कुरान मजीद को इस महीने में नाज़िल किया। इस महीने में रमज़ानुल मुबारक में कुरान मजीद को नाज़िल किया। मोर एसेंशियल टू अंडरस्टैंड, ज़्यादा ज़रूरी है कि हम समझें कि शहरुल्लाह कहते किसे हैं। सबसे अहम मसला यह है कि मुक़द्दस कुरान मजीद को परवरदिगार आलम ने इसी महीने में नाज़िल किया है, यानी रमज़ानुल मुबारक में कुरान मजीद का नुज़ूल हुआ। ये इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं। मौला फरमाते हैं शहर की अज़मत, इस महीने की अज़मत को समझना है। कहते हैं कि हुवा शहरुल्लज़ी अंज़लल्लाहु तआला फ़ीहिल कुरान, यानी फ़ी हाज़ा शहर अल कुरान, इस मुक़द्दस महीने में परवरदिगार आलम ने कुरान को नाज़िल किया। तो अज़मत रमज़ान को समझने के लिए यही काफ़ी है कि मुक़द्दस तरीन किताब इलाही इस महीने में खुदा ने नाज़िल किया है, कुरान को इस महीने में नाज़िल किया है, लिहाजा इस पर गौर करें। उसके बाद कहते हैं मासूम की वफ़ीह फ़र्रक़ बैनल हक़्क़ वल बातिल, और इसी के ज़रिए से परवरदिगार आलम ने हक़ और बातिल के दरमियान फ़र्क पैदा किया है, यानी फ़र्रक़ बैनल हक़्क़ वल बातिल, हक़ और बातिल के दरमियान परवरदिगार आलम ने फ़र्क पैदा किया है। अल्लाहु अकबर, क्या जुमला है मासूम का। उसके बाद मासूम फरमाते हैं कि कुरान की तरफ इशारा किया और आयत इलाही की तरफ, कमा क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ा व जल, जैसा कि परवरदिगार आलम ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, शहरुर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान हुदन लिन्नास व बय्यिनात मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान। ये मुसलसल आप पढ़ते हैं और सुनते भी हैं और गौर भी करते हैं, लिहाजा इस पर हमें गौर करना होगा। अज़ीज़ान मन, सवाल ये पैदा होता है, कोई शख्स ये सवाल कर सकता है, एनी बडी कैन आस्क क्वेश्चन, कुछ भी पूछ सकता है, कह सकता है कि रमज़ान को रमज़ान क्यों कहा जाता है। सवाल है, रमज़ान को रमज़ान क्यों कहा जाता है? आइए इसका जवाब आपकी खिदमत पेश करते हैं। हदीस के मुताबिक क्यों कहा जाता है? लिअन्नहु युरमिज़ु अज़्ज़ुनूबा, और रमज़ान को रमज़ान इसलिए कहा जाता है कि ये ज़ुनूब को ख़त्म कर देता है, जला देता है आपके गुनाहों को। ये रमज़ान का महीना आपके गुनाहों को जला देता है, आपके गुनाह को ख़त्म कर देता है। तो हमें इस मुक़द्दस महीने से क़ज़ फ़ैज़ करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? अपने अंदर तब्दीली लाना चाहिए कि नहीं लाना चाहिए? यानी रमज़ान का एक ऐसा अज़ीम महीना है खुदा की जानिब से जो हमारे गुनाहों को, ये महीना रमज़ान का महीना गुनाहों को जला देता है। कैसे जलाएगा गुनाहों को? जब हम इबादत करेंगे ना, अपनी ज़बान को गीबत से रोकेंगे, जब खुद को, अपने क़ल्ब को, अपने मिजाज को, अपनी थॉट को, अपनी फ़िक्र को कंट्रोल करेंगे, अपने नफ्स को कंट्रोल करेंगे, तब तो ये महीना हमारे गुनाहों को जलाएगा। या सिर्फ अपने जसद को, जिस्म को खाने से रोक लेने का नाम रोज़ा? नो नेवा, खाने से रोक लेने का नाम रोज़ा नहीं है, अपनी रूह को पाक करने का नाम रोज़ा है, इताअत इलाही का नाम रोज़ा है, हुक्म इलाही का नाम रोज़ा है। परवरदिगार तेरा हुक्म है कि रोज़ा रखो तो रोज़ा रख रहे हैं। अब तक खाते थे मगर हुक्म इलाही नहीं खाएंगे, नेमत है, अख्तियारात हैं मगर नहीं खाएंगे। क्यों? हुक्म इलाही के मुताबिक ग़िज़ा को हाथ नहीं लगाएंगे उस वक्त तक जब तक कि तेरी इजाज़त ना हो। इफ्तार करेंगे इफ्तार के वक्त। अज़ीज़ान मन, समझने की ज़रूरत है। लिअन्नहु युरमिज़ु अज़्ज़ुनूबा, रमज़ान गुनाहों को
جلا دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے، اس لیے اس کو رمضان کہا جاتا ہے۔ سرکار دو عالم سید الانبیاء زبدۃ الانبیاء خلاصۃ الانبیاء ارشاد فرماتے ہیں من صام رمضان وقام ایمانا وقامہ ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه۔ اللہ اکبر، کیا عظیم جملہ ہے پیغمبر خدا کا۔ فرماتے من صام رمضان، جس نے رمضان میں روزہ رکھا، جس نے بھی رمضان میں روزہ رکھا، وقام ایمانا، اور ایمان کے ساتھ قائم رہا۔ ایمان کے ساتھ قائم رہنا بھی ضروری ہے، صرف روزہ رکھ لینا کافی نہیں، ایمان کے ساتھ، ایقان کے ساتھ قائم رکھنا خود کو، یہ ضروری ہے۔ غفر له ما تقدم من ذنبه، جتنے اس کے گناہ تھے ماضی کے سب پروردگار معاف کر دے گا۔ اگر ایک شخص نے اس مہینے میں اس نے روزہ رکھنا شروع کر دیا، ایمان کے ساتھ، ایقان کے ساتھ، احتساب کے ساتھ رمضان میں اس نے روزہ رکھا، رسول خدا کی یہ حدیث ہے، رسول خدا کا یہ جملہ ہے، وارث شریعت کا یہ جملہ ہے، اس کے گناہ کو خدا معاف کر دے گا، مگر اس عہد کے ساتھ کہ پروردگار آج کے بعد سے میں کوئی گناہ نہیں کروں گا۔ اس کے بعد معصوم رسول خدا ارشاد فرماتے ومن قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، اور جو شخص لیلۃ القدر میں، عظیم رات میں عبادت کرے، قیام کرے، عبادت کرے پروردگار ایمان کے ساتھ، غفر له ما تقدم من ذنبه، تو جتنے بھی اس کے گناہ ہیں خدا اسے معاف کر دے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ قرآن کو کب نازل کیا خدا نے؟ رمضان میں۔ رمضان میں کب؟ لیلۃ القدر میں۔ تو عظیم رات ہے، بہت عظیم رات ہے، 1000 مہینے کی رات سے افضل ہے، لہذا ہمیں خوشی کے جادے پر چلنا چاہیے، خوش ہونا چاہیے، مبتہج ہونا چاہیے، مسرور ہونا چاہیے۔ خدا نے ہم پر کرم کیا ہے، رحم کیا ہے خدا نے ہم پر، کہ اس نے مقدس مہینہ رمضان کا ہمارے لیے قرار دیا ہے، جو سید الشہور اور شہر الطہور ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ آئیے سرکار دو عالم کی ایک حدیث آپ کی خدمت میں اور پیش کر دوں۔ من صام رمضان، جس نے رمضان میں روزہ رکھا، وعرف حدودہ وتحفظ مما کان ينبغی لہ۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، کیا عظیم حدیث ہے۔ جس نے رمضان میں روزہ رکھا، رمضان میں روزہ رکھا، رمضان میں روزہ رکھنا بہت ثواب کا صرف حامل نہیں، واجب بھی ہے، اور یہ مستحب نہیں ہے کہ رمضان میں ہم نے سوچا کہ میں سفر کر لوں، یہاں چلا جاؤں، وہاں چلا جاؤں، نو، رمضان کے روزوں سے بچنا نہیں چاہیے، بلکہ رمضان کا خوشی کے ساتھ استقبال کرنا چاہیے کہ رمضان کا مہینہ آ جائے اور ہم سب روزہ رکھیں، اور اس روزے کے ذریعے سے ہم اپنے نفس پر کنٹرول کر سکیں، ہم اپنی اسپریچولیٹی میں اضافہ کر سکیں، ہم اپنی روحانیت میں تقویت پیدا کر سکیں، ہم اپنے مزاج کو اسٹرانگ کر سکیں، ہم اطاعت الہی میں خود کو ثابت قدم رکھ سکیں۔ رمضان اس لیے آتا ہے آپ کے اندر پاورز لانے کے لیے، آپ کے اندر قوت پیدا کرنے کے لیے۔ رمضان میں قوت پیدا کیجئے، قوت پیدا کیجئے رمضان میں، اور رمضان کو یوں ہی مت گزار دیجئے کہ رمضان آئے اور چلا، نو، رمضان کے اندر ایک طاقت ہوتی ہے، قوت ہوتی ہے، اس قوت کو آپ اچیو کریے، ریسیو کریے انشاءاللہ۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔